बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। सऊदी अरब है की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। आप देख रहे हैं इन्फो टीवी चैनल। सऊदी अरब की खबरों से आगाह रहने के लिए आप इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखें। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। बैनुल-अक़वामी इंसानी कानून के शोबे में मुश्तरका ताउन बढ़ाने के लिए मुआहदा। सऊदी वज़ीर ख़ारजा शहज़ादा फैसल बिन फ़रहान ने पीर को रियाद में इंटरनेशनल ह्यूमैनिटेरियन लॉ की स्टैंडिंग कमेटी के चेयरमैन डॉक्टर जलाल अल अवैसी का खैर मकदम किया है। सरकारी खबर एजेंसी एसपी के मुताबिक मुलाकात में बैनुल-अक़वामी इंसानी हकूक़ के शोबों में ताउन के पहलुओं पर तबादला ख्याल किया गया। दुनिया के तमाम हिस्सों में इंसानी सलामती और तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाने में मुआवन कोशिशों के हवाले से आलमी इत्तेहाद की जो मजबूती है उस पर भी बातचीत की गई। उसके बाद वज़ारत ख़ारजा और कमेटी की जानिब से बैनुल-अक़वामी इंसानी कानून के शोबे में मुश्तरका ताउन को बढ़ाने के लिए मुफ़ाहमत की एक याददाश्त पर भी दस्तखत किए गए। नए घरेलू कारकुनों को तनख्वाहों की अदायगी के लिए तहफ़्फ़ुज़ उजरत मुहम। सऊदी वज़ारत अफ़रादी क़व्वत व समाजी बहबूद का कहना है कि नए आने वाले घरेलू कारकुनों को तनख्वाहों की अदायगी के लिए तहफ़्फ़ुज़ उजरत मुहम का आगाज़ 1 जुलाई 2024 से किया जाएगा। सरकारी खबर एजेंसी एसपी के मुताबिक तहफ़्फ़ुज़ उजरत मुहम का मकसद फ़रीक़ैन के हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ है, जिसके लिए वज़ारत के पोर्टल मसानत के ज़रिए मुक़र्रर बैंकों के ताउन से कारकुनों को तनख्वाहों की अदायगी के सिस्टम को नाफिज़ किया जाएगा। बयान में कहा गया कि कारकुनों की उजरत के कानून को मरहलावार नाफिज किया जाएगा। इब्तदाई तौर पर नए आने वाले घरेलू कारकुनों से मुहम का आगाज़ होगा। मुहम के दूसरे मरहले का आगाज़ 1 जनवरी 2025 से होगा, जिसमें ऐसे कफ़ील जिनके घरेलू कारकुनों की तादाद 4 तक होगी उनका शुमार दूसरे मरहले में होगा। वो कफ़ील जिनके घरेलू मुलाजमीन की तादाद 2 या इससे ज़्यादा होगी उनके लिए डेड लाइन 1 अक्टूबर 2025 मुकर्रर की गई है। तीसरे मरहले का आगाज़ 1 जनवरी 2026 से होगा, जिसमें एक कारकुन वाले कफ़ील भी शामिल होंगे। वाज़ेह है इसका मकसद फ़रीक़ैन के हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ है। घरेलू अमले की तनख्वाहें बैंक अकाउंट्स के ज़रिए मुंतकिल करना इस बात का सबूत होता है कि कारकुन को तनख्वाह मिली है या नहीं। सऊदी AI अथॉरिटी मक्का रूट हज खिदमात पेश कर रही है। सऊदी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस अथॉरिटी मक्का रूट इनिशिएटिव के लिए टेक्निकल और डिजिटल सर्विस फराहम करने में हिस्सा ले रही है। सऊदी अरब की सरकारी न्यूज़ एजेंसी एसपी के मुताबिक सऊदी विजन 2030 के इक़दामात से हम आहंग आज़मीन हज के लिए ये प्रोग्राम वज़ारत दाखिला के तहत जारी है। रूट टू मक्का उन्वान के तहत सऊदी इंजीनियर्स और टेक्निकल माहिरीन पाकिस्तान, बांग्लादेश, मराकश, इंडोनेशिया, मलाइशिया, तुर्की और आइवरी कोस्ट के एयरपोर्ट से आज़मीन को सऊदी अथॉरिटी के निज़ाम से मजबूत कर रहे हैं। इस तकनीकी निज़ाम के तहत बॉर्डर सिस्टम, हज सिस्टम, आज़मीन का रजिस्ट्रेशन सिस्टम और बायोमेट्रिक रजिस्ट्रेशन के तरीक़ाकार को हमवार करना है। ये निज़ाम वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान की तरफ से सऊदी अथॉरिटी पर डाटा एंड आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के तहत मुख्तलिफ मुकदमात और मुख्तलिफ खिदमात बढ़ाने और उनके समरात से ज़्यादा करने के वसी ताउन का हिस्सा है। इसमें मुस्लिम अक्सरियती मुल्कों में 2019 से शुरू किए गए रूट इनिशिएटिव मक्का निज़ाम के तहत आज़मीन को रवानगी से पहले एयरपोर्ट पर वीज़ा, कस्टम और हेल्थ सर्विस की तमाम जिम्मेदारियाँ मुकम्मल कर दी जाती हैं। ये तमाम सर्विस मुहैया करने का मकसद सऊदी अरब में आमद के बाद एयरपोर्ट्स पर कई घंटे रश की जहमत से बचाना है। यह अमल इलेक्ट्रॉनिक वीज़ा के इजरा और इनफरादी मालूमात इकट्ठी करने के साथ शुरू होता है, जिसके बाद रवानगी से पहले पासपोर्ट के तरीक़ाकार को मुनज़्ज़म किया जाता है। इन खिदमात के तहत आज़मीन के सामान और पासपोर्ट पर स्टिकर लगाए जाते हैं, जिस पर फ़्लाइट डाटा और रहाइश के मुकाम की मालूमात दर्ज होती हैं। सऊदी वज़ारत हज और उम्रा की निगरानी में काम करने वाली खसूसी टीम जो है वो टैगिंग सर्विस फराहम करती है। जद्दा के एयरपोर्ट और मदीना के एयरपोर्ट पर मौजूद टीमें आज़मीन का सामान वसूल करके एहतियात के साथ उनकी रहाइश पर पहुंचाने की जिम्मेदारी पूरी करती हैं। जालसाजी से 5 लाख के जेवरात खरीदने वाले शहरी के खिलाफ मुकदमा दर्ज। सऊदी पब्लिक प्रोसिक्यूशन ने जालसाजी से 5 लाख रियाल मालियत के जेवरात खरीदने वाले सऊदी शहरी के खिलाफ तहकीकात मुकम्मल करके उसका चालान अदालत को भेज दिया। औकात के मुताबिक सऊदी शहरी पर इल्ज़ाम था कि उसने जो सोने के जेवरात हैं उसके मुतअद्दिद जो ताजिर हैं उनसे सोशल मीडिया पर रब्ता किया, उनके एप्लीकेशंस के ज़रिए जेवरात खरीदे और उन्हें जाली बैंकिंग अदायगी करने के बाद जेवरात की डिलीवरी नामालूम मुकाम था उस पर वसूल की। जालसाजी का इंकशाफ होने पर मुल्ज़िम के खिलाफ प्रोसिक्यूशन में शिकायत पर उसे गिरफ्तार किया गया और उससे तहकीकात की गई। प्रोसिक्यूशन ने मालियाती जालसाजी का केस फाइल करके चालान अदालत को भेज दिया। अदालत जो इदारे हैं उसने अदालत से सिफारिश की है कि मुल्ज़िम को कानून की दफ़ा जालसाजी और धोखेबाजी के तहत सज़ा दी जाए। पाकिस्तान जो क्वालिफाइड नर्सिस हैं उनको सऊदी अरब भेजेगा।
پاکستان کے سرکاری میڈیا نے پیر کو اوورسیز پاکستانی کی وزارت کے ایک اہلکار کے حوالے سے رپورٹ کیا کہ پاکستان کی اوورسیز امپلائمنٹ کارپوریشن جو ہے قابل اور تربیت یافتہ نرسوں کو سعودی عرب بھیجے گی۔ سرکاری خبرسا ایجنسی APP نے رپورٹ کیا کہ سعودی عرب کو مختلف شعبوں میں نرسنگ سٹاف کی ضرورت ہے، جس میں امراض قلب کی نگہداشت، ایمرجنسی میڈیکل اور اس کے علاوہ شعبہ اطفال، نازک امراض کی جو نگہداشت ہے، گردوں کی صفائی، نوزائیدہ کی جو نگہداشت ہے، آنکولوجی اور جراحی کی نگہداشت اور ICU شامل ہیں۔ رپورٹ میں کہا گیا سعودی عرب کو ہنگامی بنیادوں پر نرسوں کے عملے کی ضرورت ہے اور اس سلسلے میں OEC اوورسیز امپلائمنٹ کارپوریشن نے بیرون ملک کے لیے نرسوں کے جو عملے کی مطلوبہ قابلیت اور تجربے کا اشتہار بھی دیا ہے۔ حج سیزن کے جعلی اشتہارات، مکہ ریجن میں 2 غیر ملکی اور ایک شہری گرفتار کر لیا گیا۔ سعودی عرب میں مکہ مکرمہ ریجن کی پولیس نے 2 مصری باشندوں اور ایک سعودی شہری کو سوشل میڈیا سائٹس پر حج سیزن کے جعلی اور گمراہ کن اشتہارات کی تشہیر پر گرفتار کیا ہے۔ العربیہ کے مطابق ایک بیان میں پولیس ترجمان نے وضاحت کی کہ دھوکہ دہی کے مقصد سے جعلی اشتہارات ہیں، اس میں عازمین کو رہائش کی فراہمی اور انہیں مشاعر مقدسہ لے جانا شامل ہے۔ ملزمان کو قانونی اقدامات کے بعد پبلک پراسیکیوشن کے حوالے کر دیا گیا۔ اس سے پہلے مکہ ریجن میں پولیس نے فرضی حج کمپنی چلانے والے 2 مصری باشندوں کو گرفتار کیا تھا۔ سوشل میڈیا پر فرضی حج کمپنی کے نام پر تشہیری مہم چلائی گئی تھی۔ سعودی ادارہ منامہ نے بھی شہریوں اور سعودی عرب میں مقیم غیر ملکیوں کو خبردار کیا تھا کہ وہ سوشل میڈیا پر فرضی حج کمپنیوں کے اشتہارات کے چکر میں نہ آئیں۔ ادارہ منامہ نے کہا کہ ایسے جعل سازوں سے ہوشیار رہیں جو حج کی قربانی کرنے، حج پرمٹ یا کڑا فراہم کرنے کے علاوہ مکہ کے لیے ٹرانسپورٹ سروس فراہم کرنے کا دعویٰ کرتے ہیں۔ واضح رہے کہ حج سیزن کے آغاز سے ہی ایسی فرضی کمپنیاں مارکیٹ میں آ جاتی ہیں جو یہ دعویٰ کرتی ہیں کہ وہ حاجیوں کو سروس فراہم کرتی ہیں اور بعد میں ان کے پیسے لے کر غائب ہو جاتے ہیں۔ حج سیزن کی کامیابی کے لیے بھرپور کام جاری ہے: شیخ السدیس۔ ادارہ امور حرمین شریفین کی نگرانی اعلیٰ شیخ ڈاکٹر عبدالرحمن السدیس نے کہا کہ حج سیزن 1445 ہجری کی کامیابی کے لیے بھرپور طریقے سے کام کر رہے ہیں، اور سرکاری خبرسا ایجنسی SPA کے مطابق انہوں نے کہا کہ سعودی عرب کی اعلیٰ قیادت کی ہدایت کی روشنی میں ادارہ امور حرمین حج سیزن کی کامیابی کے لیے پوری طرح کوشاں ہیں۔ الباحہ پرتپاک استقبال کے لیے شاندار گیسٹ ہاؤسز۔ سعودی عرب کا پرفضا مقام الباحہ ایسا خطہ ہے جہاں قدیم فن تعمیر کی بھرپور جو میراث ہے وہ پائی جاتی ہے۔ یہاں ثقافتی ورثے سے مزین لاجز ٹورزم کو فروغ دینے میں اہم کردار ادا کر رہے ہیں۔ سعودی عرب کی سرکاری نیوز ایجنسی واس کے مطابق الباحہ میں ثقافتی روایات سے مالا مال لاجز اور خوبصورت انداز سے سجائے گئے گیسٹ ہاؤسز ٹورسٹ کو راغب کرتے ہیں۔ علاقے میں موجود گیسٹ ہاؤسز ورثے کی عکاسی کرتے ہوئے مقامی اور بین الاقوامی ٹورسٹ کو ماضی کی یادوں میں لے جاتے ہیں۔ اقامہ اور ملازمت قوانین کی خلاف ورزی، 17,000 سے زیادہ جو افراد ہیں ان کے خلاف کارروائی۔ سعودی محکمہ پاسپورٹ نے شوال 1445 ہجری میں 1 ماہ کے دوران انتظامی کمیٹیوں کے ذریعے اقامہ، ملازمت اور صحتی امن قوانین کی خلاف ورزی کرنے والے 17,537 سعودی شہری اور مقیم غیر ملکیوں کے خلاف کارروائی کی ہے۔ سبق نیوز کے مطابق محکمہ پاسپورٹ نے بیان میں کہا کہ خلاف ورزیوں پر قید، جرمانے اور ڈیپورٹ کی سزاؤں کا فیصلہ ہوا۔ محکمہ پاسپورٹ نے مقامی شہریوں اور مقیم غیر ملکیوں پر زور دیا کہ وہ اقامہ، ملازمت اور صحتی امن قوانین کی خلاف ورزی کرنے والے لوگوں کو سفر، روزگار، رہائش، پناہ یا کسی بھی تعاون سے ان کے ساتھ گریز کرے۔ انڈیا کی ایئر لائن آکاسا ایئر لائن نے جولائی میں سعودی عرب کے لیے ڈائریکٹ فلائٹ شروع کرنے کا اعلان کر دیا۔ انڈین ایئر لائن آکاسا نے اگلے 15 جولائی سے جدہ کے لیے اپنی پروازیں شروع کرنے کے منصوبے کا اعلان کر دیا۔ اس سے سعودی شہر اور اس کے علاوہ دوحہ کے بعد کمپنی کی دوسری انٹرنیشنل ڈیسٹینیشن بن جائے گا۔ اور تفصیلات میں کہا گیا کمپنی کے بیان میں کہ آکاسا ممبئی اور جدہ کے درمیان ڈائریکٹ فلائٹ چلائے گی۔ ہر ہفتے 12 ڈائریکٹ فلائٹس جو ہیں وہ 21 جولائی سے شروع ہوں گی اور احمد آباد شہر سے ہفتے میں 2 پروازیں شروع کی جائیں گی، اور اس کے بعد کمپنی بعد میں ریاض کے لیے بھی ڈائریکٹ فلائٹ شروع کر رہی ہے۔ سعودی عرب میں ہر سال جو ہندوستانی زائرین ہیں ان کی تعداد میں مسلسل اضافہ دیکھا جا رہا ہے۔ اس سال 5,000 فلپائنی عازمین حج کی مکہ مکرمہ روانگی کا امکان۔ فلپائنی مسلمانوں کے قومی کمیشن نے پیر کے دن کہا کہ ہزاروں فلپائنی عازمین آئندہ حج کی سعادت حاصل کرنے کے لیے مکہ مکرمہ کا سفر کریں گے، جن کا پہلا گروپ جو ہے وہ ہفتے کو سعودی عرب جو ہے وہ روانہ ہوگا۔ بنیادی طور پر کیتھولک مذہب والے فلپائن میں 120 ملین کے قریب آبادی کا تقریباً 10% حصہ مسلمان ہیں۔ زیادہ تر لوگ ملک کے جنوب میں جزیرے منڈاؤنا اور جزائر کے سلسلے سولو کے ساتھ ساتھ وسطی مغربی صوبے پالوان میں رہتے ہیں۔
फ्लाइनास के मुसाफरों की तादाद में 51% इजाफा। सऊदी फ़ज़ाई कंपनी फ्लाइनास ने जो मशरक़ वस्ती और मरूफ लो बजट एयरलाइन है 2024 की पहली तिमाही में पिछले साल के इसी अरसे के दौरान अपनी ऑपरेशनल रिपोर्ट जारी की है। फ्लाइनास ने अपनी फ़्लाइट्स के ज़रिए 3.7 मिलियन से ज़्यादा मुसाफरों को सफ़र की सहूलत फराहम की है, जो 2023 की पहली तिमाही के मुकाबले में 51% ज़्यादा है। और फ्लाइनास जो हैं उनके CEO बंदर अल महरा ने कहा, कंपनी ने साल के आगाज़ में जो मजबूत आगाज़ देखा है वो एक हिकमत अमली का हिस्सा है। ये था हमारा अब तक का न्यूज़ बुलेटिन। आप मज़ीद और अहम खबरों के लिए हमारा जो है वो शाम 6 बजे का न्यूज़ बुलेटिन देख सकते हैं। इसके साथ हम आपसे इजाज़त चाहेंगे, वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा। आपके कीमती वक्त का शुक्रिया। अपना ख्याल रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम।